साहे मर्दा शेर यज़दा कुव्वत परवरदिगार ला फतह इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। जिस कदर है औलिया गौसो कुतुब ख्वाजा मदार फैज पाते हैं तुम्हारे दर से सब मदार विलायत की राजधानी है और मेरे मदार ने बख्शा हिंद को ईमान और इसे जो माने ना उसकी बेईमानी ही। पहली है इनसे निखत फैजान मुस्तफ़ा, पहली है इनसे निखत फैजान मुस्तफ़ा। सादाब हर चमन है इन्हीं की बहार से, कादरी हो चिस्ती हो सोहबंदी बनक्श बन वाबस्ता सब है दामन कुतुब मदार। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बुजुर्गों और बच्चों और माँ बहनों। दोस्तों आज हम इस वक्त मौजूद है हज़रत सैयद बदियुद्दीन जिंदा समदार मदारुल आलमीन के चिल्ले मुबारक में। जैसा कि आज 20 नवंबर उर्स मुबारक है हज़रत सैयद बदियुद्दीन अहमद कुतुबुल मदार जिंदा समदार मदारुल आलमीन का, जो कि 608वां उर्स मुबारक है। और इसी उर्स मुबारक के मौके पर हम आपको चिल्ले शरीफ की ज़ियारत कराने वाले हैं और साथ ही आप हज़रत सैयद बदियुद्दीन अहमद जिंदा मदार की जो हयात ज़िंदगी है उसके बारे में जो कुछ भी हो सकेगा हमसे जितना होगा वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो को। यहाँ पर लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आते हैं और अपनी दुआएं यहाँ मांगते हैं, अपनी मुरादें मांगते हैं। और हम आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल यहाँ जो चादर पोसी होगी, संदल शरीफ आएगा, उसका भी आपको कुछ नज़ारा हम दिखाएंगे जो कि शाम 5 बजे के टाइम होने वाला है। तो अभी हम चिल्ले शरीफ की ज़ियारत हज़रात हमारे सामने अभी इस वक्त मौजूद हैं जनाब हज़रत पूर्णम साहब और जनाब मोहम्मद अलीम शाह उर्फ़ मुन्ना बाबा। तो हम यहाँ पर इनसे जानेंगे हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार जिंदा समदार मदारुल आलमीन की ज़िंदगी, हयात ज़िंदगी के बारे में, और आप कब दुनिया में तशरीफ़ लाए और कहाँ कहाँ आपके चिल्ले मुबारक हैं, और ख़ास इस चिल्ले मुबारक की क्या हिस्ट्री है, ये कब ये चिल्ला शरीफ बना, कब आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। तो आपसे हम जानना चाहेंगे, तो आप थोड़ा बताइए। हज़रात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्माबाद। और जो सवाल किया गया है हुज़ूर सैयद कुतुबुल मदार का चिल्ला, ये बहुत मशहूर चिल्ला है जबलपुर में और बड़ा मदार टिकरी कब्रिस्तान के बीनों बीच, और यहाँ जो भी दरगाह हैं वो सरकार के सदक़े में हैं। तो लिहाजा सवाल ये है कि आप दुनिया में कब तशरीफ़ लाए। तो हिजरी सन के मुताबिक आप 242 हिजरी में पैदा हुए। शहर हलब जो आज का सीरिया कहलाता है, उस वक्त का मुल्क शाम और जिसकी राजधानी दमिश्क थी। तो सरकार मदार पाक सीरिया में, और आज का भी हलब होगा वो। तो 242 हिजरी में हज़रत सैयद अली हलबी आपके वालिद गिरामी का नाम है, सैयदा फ़ातिमा सानी आपकी माँ का नाम है, और माँ और बाप दोनों के हिसाब से आप हसनी हुसैनी सैयद हैं। यानी आप वालिद मोहतरम हज़रत सैयद अली कुतुबुद्दीन अली हलबी के वास्ते से आपका सजरा जाके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मौला अली और हुजूर सरकार दो आलम, और वालिदा के एतबार से आप हज़रत सैयदा फ़ातिमा सानिया के वसीले से चलता हुआ सिलसिला जाके इमाम हसन अलैहिस्सलाम, फिर मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपका है। आप सबसे ज़्यादा उम्र पाने वाले वली है हर एतबार से, इसलिए कि आप 282 हिजरी में तशरीफ़ लाए हैं यहाँ पर अल्लाह ने। और सच बात यह है कि जो बुजुर्गों ने किताबों में लिखा है कि औलिया की जमात में आप वो मुमताज़ हैसियत रखते हैं कि हिंदुस्तान में उस वक्त ना ख्वाजा गरीब नवाज़ थे कि जो हमारी मदद कर दे, न मखदूम अशरफ थे, और न बख्तियार काकी थे, न निजामुद्दीन औलिया थे, गरज के कोई वली भी नहीं। हुजूर सैयद कुतुबुल मदार 242 हिजरी में पैदा हुए और 282 हिजरी में आप जो है पहला कदम आपका गुजरात के मालाबार जो है खम्बाज की खाड़ी कहलाता है, जिस पर कि आपको भेजा गया है। रब की मशीयत थी। हाँ, जब आपसे इल्हाम हुआ अल्लाह ने क्या बदियुद्दीन तुम्हें हिंदुस्तान भेजा जा रहा है, तो चूँकि ज़ुबान खोलो, और तुम्हें इसलिए पैदा किया गया है कि ताकि तुम तौहीद और रिसालत की बातें बताओ और दुनिया को अल्लाह और रसूल की तरफ बुलाओ। तो लिहाजा आप समंदर में और एक जहाज़ पर सवार थे, चूँकि वो जहाज़ उस वक्त के ताजिर और मुशरिकीन का था, हिंदुस्तान आ रहा था, जिस पर रसूल पाक ने भेजा था कि वो जहाज़ तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है, लिहाजा जाओ बदियुद्दीन, हिंदुस्तान तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है, जाओ उस जहाज़ पर। आप आए और जब आपने अल्लाह रसूल के हुक्म से इल्हाम हुआ,
اور جب آپ نے شروع کیا کہ بے شک ہے لوگوں جنہیں تو اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو، لکڑی کے، چاند کے، سونے کے اور پتھر کے، یہ بت جو ہیں تم نے بنائے، کیسے خدا ہو سکتے ہیں؟ ارے خدا وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے مغرب میں ڈباتا ہے، اللہ وہ ہے جو عزت کا مالک ہے، اللہ وہ ہے جو ذلت کا مالک ہے، اللہ وہ جو ہے وجود سے لے کے انتہا تک، ابتدا سے انتہا تک ایک دن ساری دنیا فانی ہو جائے گی، صرف اللہ کی ذات ہے، اس پر یقین لاؤ۔ اور میں ایک وسیلہ لے کر آیا ہوں، مجھے بھیجا گیا ہے، میں خود نہیں جانتا ہوں کہ کیوں بھیجا گیا ہے، تو اللہ جانتا ہے مجھے بھیجا گیا ہے۔ میرے جد اعلیٰ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پہلے آپ کو 9 لقمے کھیر کے کھلا دیے تھے، جنتی کھیر۔ جب آپ نے دعا مانگ لی تھی کہ اللہ ہندوستان بھیج جا رہا ہوں، کہاں کھانا، کہاں پانی، کہاں بستر، کہاں مکان، تو آپ کی دعا رب تعالیٰ نے قبول فرمائی اور اپنے محبوب کو سپرد فرمایا کہ اے میرے محبوب، اور یہ تمہارے ہی اور خاندان سے ہے، تمہارا ہی پیغام، اسے کھلا پلا دو۔ تو میرے آقا حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور کتابوں میں لکھا ہے کہ شیر برنج یعنی جنتی کھیر کو حضور سرور عالم نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے، نورانی ہاتھوں سے 9 لقمے کھیر کھلائے۔ پھر جنتی کپڑا حاضر ہوا، لباس حاضر ہوا، فرشتہ لے کر آیا، حضور سرور عالم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے نواسے کو اور پہنایا۔ پھر حاضر ہوا تو ایک صافہ تھا جو کہ سرکار نے آپ کے سر پر باندھا اور آپ کے چہرہ پر نور مجسم نے اور وہ نورانی ہاتھوں سے آپ کے چہرے پر مس کر دیا تھا۔ تو یہ بات تھی کہ کوئی دنیا کا آدمی آپ کی طرف دیکھ نہ پاتا تھا، اور دیکھنے کی بات نہیں تھی، جسے کیونکہ علماء کہتے کتابوں میں کہ جب آقا حضور سرور عالم کے نورانی رخ پر اللہ نے 70,000 پردوں کا وہ رکھا تھا، تو ان نے 7 پردے یہاں پر کر دیے، تو سرکار دو عالم کو کون دیکھتا؟ تو اگر یہ پوچھو اور پوچھا گیا کہ کرامات کیا ہیں، تو سب سے پہلے یہ بتاؤں کہ کھانا پینا، لباس، مکان انسانی فطرت ہے۔ میں نہیں کہتا کہ مدار میرا نبی ہے، میں نہیں کہتا کہ صحابی ہے، میں کسی پر کچھ نہیں کہتا، لیکن بتائیے کہ دنیا کی کوئی تاریخ اگر یہ ثابت کر دے کہ 1 دن 2 دن 4 دن مہینے سے زیادہ کوئی ثابت کر دیا، اسلام میں ثابت کر دے، کیونکہ نبی تو نہیں ہو سکتا، میں نہیں کہہ رہا، لیکن اللہ نے وہ عجیب العجائب بنایا ہے مدار کو کہ عقلیں ریسرچ کریں گی قیامت تک، لیکن تھک جائیں گی۔ مدار کے ساتھ وہ ہے کہ جسے رسول نے 9 لقمے کھیر کھلا دیے اور پھر کہا بیٹے اے بدی الدین تمہیں کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کہ وہ آخری کھانا ہے، کھانے کسی ہوٹل کا گھر کا بنا نہیں تھا میاں۔ پھر آب کوثر کا جام آیا اور کہا کہ پیو جی بھر کے اللہ چاہتا ہے، تو آب کوثر جنتیوں کو پلایا جائے گا، لیکن میرے مدار نے زندہ میں ہی وہ آب کوثر کا جام کہا بیٹے پی لو۔ تو آپ کہتے ہیں کہ وہ ایسا پیالہ تھا، ایسا پانی تھا کہ دودھ سے زیادہ سفید تھا اور سے زیادہ میٹھا تھا، برف سے زیادہ ٹھنڈا تھا۔ میں نے شیر ہو کے پی لیا، کہا ہے مدار اب تمہیں پانی کی خواہش نہیں ہوگی، زندگی بھر کبھی نہیں ہوگی، اور لباس میں نے دیا۔ تو کہتے ہیں جو آپ کے اولیاء آپ کے بعد میں پیدا ہوئے لکھتے ہیں کہ آپ کبھی غسل نہیں کرتے تھے اور نہ کبھی کھانا کھاتے تھے۔ جب پوچھا گیا کہ حضور آخر ایسا کیوں، اور یہ اور میں نے خود دیکھا دم مدار دم مدار دم مدار، تو اویس بھی تھے، اور یہ بھی ہے کہ اولیاء کرام میں کسی کو اویس کا درجہ حاصل نہیں ہوا۔ یہی بات تھی کہ لوگ ولی کیوں جاتے تھے اویس درجہ، بلکہ لکھا ہے ایک اس میں رسالہ میں نے پڑھا ہے کہ وہ مطلب آج تک بہت پہلے سے پڑھا تھا کہ اب جہاں میں وہ اویسی سلسلے کے وہ مدار آئے تو پورا نجم لکھی، اس میں لکھی ہے کہ تمام اولیوں کے سردار ہیں آپ، سارے ولیوں کے آئے مدار، جیسے کہ نبی کو اور اللہ تعالیٰ نے اگر پیدا کرنا منظور نہ ہوتا تو دنیا میں رب فرماتا پیدا نہیں کرتا، ایسے ہندوستان میں اگر مدار نہیں تو کچھ بھی ہے ہی نہیں۔ تمام سلاسل پوری ذمہ داری کے ساتھ، زبان نہیں سر کٹانے کی ذمہ داری میں دے رہا ہوں کہ کوئی میرا ایک لفظ غلط ثابت اگر کر دے تو کوئی خانقاہ ثابت کر دے، خانقاہ کا وسیلہ ثابت کر دے، کوئی کتاب واپس کر دے کہ جہاں مدار کا احسان نہیں ہے۔ بے شک وہ کیا بتائیں جو محروم رتبہ دانی ہیں اور جن کی زبانیں بند ہیں، اللہ چاہتا نہیں کہ اس پاک ولی کا، عظمت والے ولی کا ذکر ان سے کرائے۔ آج 40 سال بہت ان کا فیض ہے، سب لوگ جان رہے ہیں، تو حسن کہتے ہیں کہ وہ کیا بتائیں جو محروم رتبہ دانی ہے۔ ارے در مدار ولایت کی راجدھانی ہے، اور میرے مدار نے بخشا ہند کو ایمان، اور اسے جو مانے نا اس کی بے ایمانی ہے۔ السلام علیکم۔ تو حضرات ہم یہاں پر خادم صاحب موجود ہیں، حضرت جناب بابا محمد کلیم صاحب سجادہ نشین ہیں جو کہ چلے مبارک کے اور اس قبرستان کے، تو ان سے ہم جانتے ہیں کہ اس بڑی مدار ٹیکری قبرستان کے اندر جو عرس منایا جاتا ہے چلے مبارک پہ، تو یہ کب منایا جاتا ہے؟
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयद बदरुद्दीन अहमद कुतुब मदार जिंदा समदार मदारुल आलमीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सन 670 हिजरी में जबलपुर तशरीफ़ लाए और यहाँ पे आपने मुकाम किया और उन्हीं की यादगार में चिल्ला बना हुआ है। तो आप क्या बोले? हाँ, चिल्ला बना हुआ है। दूसरा बात पूनम साहब से। तो हजरात यहाँ पर हमारे सामने मौजूद हैं ये इस चिल्ले मुबारक के खादिम साहब जनाब हज़रत बाबा मोहम्मद कलीम शाह साहब जो कि सज्जादा नसीन हैं। तो हम इनसे ये भी जानते हैं कि इस चिल्ले मुबारक में कब उर्स भरता है और कितने साल से उर्स भरा जा रहा है। हजरात, मेरी मालूमात के मुताबिक, और मैं कभी झूठ पे यकीन नहीं करता, पहली तो बात यह है कि अल्लाह ने मेरा मिजाज दिया सच बोलना, सच सुनना, सच कहना। सही बात है, जबलपुर की तारीख मैंने मैं कटेंगी रहता हूँ, मोहम्मद हनी पुन्नम कहते हैं, मदारी हूँ मैं। और जनाब बाबा कलीम शाह के यहाँ मैंने दस्तावेज देखे हैं, कागजात देखे हैं कि यहाँ पर पता ये चला कागजात से कि हुजूर सैयदना कुतुल मदार, पहले समझिए कि चिल्ला कशी क्या होती है। चिल्ला कसी ये है, आप हिंदुस्तान में जहाँ भी जाएंगे तो बस्तियों से अलग हट के चिल्ला ऊंचे मकामात पर पाए जाएंगे, कहीं भी जाएंगे। और आप 100 साल पहले साल देखिए तो यहाँ पर जंगल रहा होगा, यहाँ पर खुद जंगल, और उस जमाने में ज़्यादा आबादी थी नहीं यहाँ पर। तो उस जमाने में भी सरकार ने जो चिल्ले किए हैं और कभी पहाड़ों के करीब में, तो ये भी सुन लीजिए, ये वो मुबल्लिग है, ये वो मोहसिन है कि अल्लाह ताला ने इससे 2 काम लिए, औरों से तो एक ही काम लिया, कुतुल मदार से 2 काम लिए। मैंने उलमा से पूछा कि हुजूर नदी किनारे और पहाड़ों में क्यों चिल्ले हैं? तो मकसद ये था, उन्होंने बतलाया कुतुल मदार का जो मंसूबा और जो फ़लसफ़ा ये है कि बस्ती के करीब जब आपको चिल्ले पाए जाते हैं तो दिन में इंसानों की तबलीग, उन्हें समझाना, अल्लाह की तरफ बुलाना, सच्चाई की बातें करना। और पहाड़ों पे इसलिए था कि पहाड़ में चूंकि कौम जन्नात रहती है तो तुम्हारे बीच में नहीं आ सकते थे, तो जन्नातों की तबलीग भी करना। सारी दुनिया के जन्नात जो है आपके खादिम हैं, सारी दुनिया भर के जन्नात जो हैं वो अल्लाह ताला ने इन सब का सरदार। और हिंदुस्तान की मिट्टी अब आया कितने, तो मेरी मालूमात के मुताबिक हिंदुस्तान में 1442 चिल्ले हैं, उनमें जबलपुर का चिल्ला भी है। और जो मरजाया खलायक बना हुआ है, यहाँ से मुरादें पूरी होती हैं। तुम ना भी कहो, जुबान ना खोलो, तो अल्लाह ने मदार को धड़कनों की जुबान समझने का इल्म दिया है, इतना इख्तियार दिया मदार पाक ने कि जो अपनी ज़िंदगी किसी हिस्से में 556 साल न खाए, जो पैदा तो हो। मेरा मदार कि नबी नहीं, सहाबी नहीं, कुछ भी नहीं, लेकिन क्या है अल्लाह ने क्या बनाया है वो सुनिए आप। कि इख्तियारात देखिए कि 40 साल तक तो खाया आपने समंदर के सफ़र में, और जब खाना पानी ख़त्म हो गया वो पटिया पे थे और हुक्म अभी बोला था मैंने कि इल्हाम हुआ तो ही रसाल करो बदियुद्दीन तो भेजा रहा, तो लिहाजा उस वक़्त तक आप खाते थे जब तक खाना चला। और फिर जब पानी भी नहीं तो अब कमज़ोर तो होगा आदमी की ग़ज़ा है, नबी हो वली हो कोई सब खाते। जब ख़त्म हो गया तवक्कल अल्लाह, अब तेरे भरोसे पे, तो वो पटिया बहते हुए आवाज़ के दोस्त पर समंदर में आज पटिया जो देख के आए हैं, चूम के आए हैं, इतना नूर उस इलाके में बरसता है। तो लिहाजा गुजरात अहमदाबाद से 95 किलोमीटर पे वो जगह है जहाँ मदार पाक ने कदम रखा। उस वक़्त आप भूख से लड़ रहे थे, यानी खाना खा ही नहीं था, कमज़ोर से हो गए थे। बस आप नमाज शुक्राना 2 रकात में बांधी और उसमें दुआ मांगी कि लाहुल आलमीन कहाँ से खाना पानी बिस्तर का मकान का इंतज़ाम करूँगा। बस देखते हैं कि सलाम फेरा और 2 अब्दाल नूरानी चेहरे आए और कहते हैं अस्सलाम वालेकुम या बदियुद्दीन। आपने देखा, पूछा कि आप लोग कौन हैं? मैं तो जानता नहीं, मैं तो नहीं जानता, तो कौन है आप लोग? तो वो कहते हैं कि हम अब्दाल हैं, हमें भेजा गया है। अरे बदियुद्दीन, अभी तुम्हें आसमान वाले लोग जान रहे हैं, कल तुम्हें पूरी दुनिया के लोग जान लेंगे, चलो मेरे साथ जहाँ तुम्हारे जद्दे आला ने बुलाया चलिए। आप उनके हमरा हो गए, एक दरवाज़ा तय किया तो वो गए, दूसरी टोली 2 लोगों की, इस तरह आप लिखते हैं कि 7 जगह मुझे ले जाया गया। आखिरी टोली मैंने पूछा कि आखिर चाहते क्या हो? कहा कि हमें पेशी है और वो जो तख्त पे जलवा अफरोज़ है वो तुम्हारे जद्दे करीम हुजूर अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा बैठे हैं, वहाँ तुम्हें बुलाया गया है। और ये नूरानी जो शक्ल वाले ये साहब रसूल हैं, हम इतने जानते हो गायब हो गए। आवाज़ आई कि बेटा बदियुद्दीन बढ़ो मेरी तरफ आओ। आप तो किताब जो पढ़ा जो मैंने कि आप गए और तख्त को बोसा दिया और देखते कि एक फरिश्ता जो है तो खीर लेके, मैं पहले बोल खीर खिलाई, कपड़ा पहनाए,
لباس پہنایا اور ایک تخت بھی کہا کہ بیٹا یہ تخت بھی تم جہاں چاہوگی. اب سوال اٹھتا ہے کہ لوگ پوچھیں گے, میرا تو کالر پکڑ لے گے کہ تم ابھیا کی بات کر رہے ہو. ہاں, تخت دیا گیا تھا, تخت دیا گیا تھا کہ مدار تم جہاں چاہوگی. ایک لمحہ میں وہ تخت آ جاتا. وہ تخت سلیمانی تھا, سلیمانی تخت تھا. اور ہاں اللہ نے, اور جب آپ دعائے بسمہ آپ کا مخصوص عمل تھا, پڑھتے تھے 1 سیکنڈ اور آئے ہو جا, تو کبھی امریکہ, کبھی رسیا, کبھی چائنا, کبھی انڈونیشیا, تو غرض کے دنیا ممالک کے 65 دیسوں مدار پاک کی یادگاریں موجود ہیں. 65 دیسوں میں ہندوستان کا چپا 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 چپا, بنگال جاؤ, چاہے ستپڑا جاؤ, پہاڑوں میں مدار کی تو کوئی تعریف کوئی لکھ ہی نہیں پائے گا. مدار اس ولی کا نام ہے کہ جس کی بارگاہ میں 7ویں چکر میں, اور جب اجمیر محلہ پہنچے تو جب غریب نواز کو معلوم ہوا کہ حضور سیدی مدار پاک آئے ہیں, تو میں مریدین کے کوکلا پہاڑ میں آج بھی مدار چل رہا ہے, جا کے حاضری دی اور ادب سے کھڑے ہو گئے, دونوں ہاتھ باندھ کے, اور تیسرے دن کہا کہ چلو. جب ان کے مریدوں نے پوچھا کہ حضور کیسی ملاقات ہے, دادا مدار سے نہ گفتگو کی نہ بات چیت کی. کہا تم نہیں جانتے, ہم لوگوں کی ملاقات, ہمارا مصافحہ بھی ہوا ہے, قرآن حدیث پہ گفتگو ہوئی, سب کچھ ہوا ہے. تو یہ وہ ظاہر ہے. آج اجمیر جائیں گے, اجمیر پر بھی قبضہ ہے. میں تو کہا تھا کوکلا پہاڑی پر ریلوے اسٹیشن مدار اجمیر میں, ریلوے اسٹیشن مدار اجمیر میں, اور جے پور کا مدار چلا, مدار باولی, مدار اکھاڑا, مدار پور, یہ سب اجمیر میں 9 چلے یادگار ہیں. بتائیے قبضہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ خواجہ کے پہلے ہے مدار. تو حضرات گرامی, اب بتائی کیوں نہیں جاتی ہے؟ یہ تو اتفاق کی بات ہے. اللہ جن سے چاہتا ہے, اور جو محبت والے ہیں, جو نبی کو چاہیں گے, نبی کو چاہیں گے, وہ ان سے کپٹ نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم آپ سب کو مدار پاک کے سارے اولیاء کرام کی, نبی کی آل کی محبت دے. اور آخری شعر پڑھ لوں کہ عشق رسول پاک ہے سرمایہ ایمان. یہ قطع میرا پورے یعنی یوپی میں گونج رہا ہے. عشق رسول پاک ہے سرمایہ ایمان, اس کے بغیر صاحب ایمان نہ بنو گے, اس کے بغیر صاحب ایمان نہ بنو گے. اور دامان اہل بیت اگر سے ہاتھ سے چھوٹا تو سنی تو بڑی سی مسلمان نہ بنو گے. جیسا کہ ابھی آپ نے پوچھا کہ اس قبرستان میں عرس کب سے چلا آ رہا ہے, تو ہمارے سیانے یہاں کے گدی نشین اور ملنگ ہوتے چلے آئے ہیں. ہماری یہ 9ویں پیڑھی ہے, جس میں کہ پہلے تھے پیرا شاہ, حضرت پیرا شاہ. ہم بتا دیں. ہاں, تو یہ اپنے ہاں بابا محمد کلیم شاہ جو گدی نشین ہے, سجادہ نشین ہے اس قبرستان کے, ان سے آپ کیوں لیجیے. حضرت سید بدی الدین احمد قدر مدار زندہ صاحب مدار مدار العالمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبل پور کی تشریف آوری آپ کی ہے سن 670 ہجری مطابق 1249. آپ یہاں تشریف لائے اور چلہ کیے, اور آپ نے اپنے خلیفہ حضرت قاضی سید مظہر قلعہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو چھوڑ کے آپ دوسری اور دین کی تبلیغ کے لیے نکل گئے. تو یہاں سے آپ کے خلفہ در خلفہ ہوتے چلے آ رہے. تو یہ عرس منایا جا رہا جو ہمارے خاندان کے بزرگ 608واں عرس منا رہے ہیں. اور باقی جو پیڑھی ہوئی ہے, یہ بوٹ لگا ہوا ہے, آپ اس میں دیکھ لیں. یہ تو اور بتا رہے ہو, بات کر رہے ہو, بس اب پورا بات کرنا, وہاں دیکھ کے آ جاؤ. تو یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یہ سجرہ مبارک ہے, یہ سجرہ آپ پڑھ سکتے ہیں. بس آئی رہی 5 منٹ بس. حضرت پیرا شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے بعد حضرت غیبو شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے بعد آئے ہیں حضرت خیراتی شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے بعد حضرت گلجار شاہ عرف چھوٹو شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت بیراگی شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت رحمت علی شاہ عرف ننہی شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت برکت علی شاہ عرف رحیم شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے بعد حضرت محمد حلیم شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے بعد جو ابھی حیات میں ہیں جو حضرت بابا محمد کلیم شاہ آسکان سوختہ شاہی رحمۃ اللہ. جو نام آپ نے لیے ہیں یہ دستاویزوں میں ریکارڈ میں ہے, اور اس کے پہلے جو 800 برس سے ہمارے بزرگ خلفہ ہوتے چلے آ رہے ہیں گدی نشین, تو اس کا ریکارڈ سجرے شریف میں 800 سال پرانا ہے.
तो हज़रत मदर किल्ला से रहमतुल्लाह अलैह से शुरू होता है। तो ये 22वीं पीढ़ी इसमें लिखा हुआ है, पूरा डिटेल आप पढ़ लें। अब इसके बाद ये हजरत बाबा कलीम शाह सज्जादा नसीन गद्दी नसीन जो यहाँ के हैं, और हजरत बाबा मोहम्मद शमीम शाह जो यहाँ की खुदमत गुजारी करते चले आ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह उनकी जो दर बदर पीढ़ी चली आ रही हैं, इंशाअल्लाह ऐसे ही करते चले आएंगे। पहली है इनसे निखत फैजान मुस्तफ़ा, सुभान अल्लाह। पहली है इनसे निखत फैजान मुस्तफ़ा, सादाब हर चमन है इन्हीं की बहार से, कादरी हो चिस्सी हो सोहरबंदी व नक्शबंद वाबस्ता सब है दामन कुतुब मदार। सुभान अल्लाह, ये सब हमारे हैं, सुभान अल्लाह, सब हमारे हैं, सुभान अल्लाह। हर सिलासिल हमारे हैं। हम एक से कटे अपने से कटे। सुभान अल्लाह। दम मदार बेड़ा पार, दम मदार बेड़ा पार, दम मदार बेड़ा पार। औलिया कामलीन जिंदाबाद, औलिया कामलीन जिंदाबाद, अकीदत औलिया जिंदाबाद। अकीदत जैसा कि औलिया। हजरात आपको बताया गया कि चिल्ले शरीफ हजरत जिंदा सा मदार के चिल्ले में जो खिदमत गुजार है जनाब बाबा मोहम्मद शमीम शाह साहब, और ये खानकाह मदारिया इमाम बारगाह है। यहाँ पर जो है ताजिया शरीफ बनाया जाता है, जो कि जनाब बाबा मोहम्मद शमीम शाह साहब की जानिब से बनकर तैयार होता है। सजा रहेगा हर दम ये लश्कर मदार का, जलवा है खाकसारों में परवरदिगार का। कादिर की बंदगी को कमर बस्ता रहे मुदाम, सत्तार नाम पाक है परवरदिगार का। लुप्त अम्बिया करम औलिया व फैले पंजतन या अली अल्लाह, कदम दुर्वेश रद बला दुआ करे फ़कीर रहम करे अल्लाह। साहे मर्दा शेर यज़दा कुव्वत परवरदिगार, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। जिस कदर है औलिया गौसो कुतुब ख्वाजा मदार, फैज पाते हैं तुम्हारे दर से सब लेलो निहार। हजरत सलमा को तुमने बचाया शेर से, एक आलिम को बचाया कुफ्र के अंधेर से। दे रहा हूँ मैं सदा मुर्शिद मेरे अब देर से, या तो कुछ कीजिए या तो कह दीजिए सही अजमेर से। दम मदार बेड़ा पार आई भला कुटारो जिंदा सा मदार। आज देखा आपने कि किस तरह कितनी खूबसूरती से यहाँ के खादिम साहब ने और पूनम साहब ने और जनाब मोहम्मद अलीम शाह उर्फ मुन्ना बाबा साहब ने जो कि हिस्ट्री बताई है हज़रत सैयद बदियुद्दीन अहमद कुतुबुल मदार जिंदा सा मदार मदारुल आलमीन की। और एक बात आपको बताते चले दोस्तों, हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार जिंदा सा मदार मदारुल आलमीन का मर्तबा वो मुकाम है आपका कि सारी ज़िंदगी अगर मैं लिखता चलूँ तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है, लेकिन मैं लिख नहीं सकता। वो मर्तबा है, वलियों में सबसे आला मुकाम है हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार का। और आप देखेंगे कि आपके रोज़े मुबारक की तो छोड़ दीजिए, आपका रोज़ा मुबारक जो है मकनपुर शरीफ में है, लेकिन आपके जो चिल्ले मुबारक हैं सिर्फ हिंदुस्तान के अंदर 1400 से भी ज़्यादा चिल्ले मुबारक हैं। तो आप ये देखेंगे कि कौन ऐसा वली हुआ है जिनके चिल्ले मुबारक हुए हैं। कोई भी ऐसा वली नहीं हुआ है जिनके चिल्ले हुए हैं, और अगर हुए भी हैं तो अधिक से अधिक 1 से 2 हुए हैं। लेकिन आप हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार के चिल्ले मुबारक सिर्फ हिंदुस्तान में 1400 हैं, और सारी दुनिया में आपके चिल्ले मुबारक में आपके चिल्ले मुबारक चीन से लेके जापान, ऑस्ट्रेलिया, अफ़गानिस्तान, हिंदुस्तान और तमाम दुनिया के हर शहरों में आपने इबादत की और आपने दीन की खिदमत की, दीन की तबलीग की, वहाँ आपके चिल्ले शरीफ मौजूद हुए। तो ये करामत हज़रत सैयद बदियुद्दीन जिंदा सा मदार की है कि जो आज हम मुसलमान हैं हिंदुस्तान के अंदर, हम जो मुसलमान हैं ये हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार का करम है, क्योंकि उन्हीं के फैजान व करम से आज हमको ये दीन मिला है। सबसे पहले आप ही हिंदुस्तान में तशरीफ़ फरमा हुए थे, जो कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज सरकार से 200-300 साल पहले तशरीफ़ लाए थे आप। और एक बात और बताते चलें, कुछ लोग कुछ बदअकीदा ये कहते हैं कि हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार की उम्र मुबारक 596 साल नहीं थी। तो ये उनका कहना बेबुनियाद है और गलत है, और ये बुग़्ज़ है, मदारुल आलमीन से बुग़्ज़ है। और अल्लाह फरमाता है कि हमारे नेक बंदों से जो बुग़्ज़ रखता है वो उसके लिए जन्नत भी हराम है। तो दोस्तों ये हज़रत सैयद बदियुद्दीन का मकाम आप जानते हैं कितना बड़ा मकाम है, और आप उनसे बुग़्ज़ रख रहे हैं जो सबके दादा हैं, जिनको हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी, शेख मुहीउद्दीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी दादा कहा है। और आपकी जो बहन थी उनकी भी औलाद जो हुई है हज़रत सैयद बदियुद्दीन कुतुबुल मदार से की दुआ से हुई है, आपके करम से हुई है। और ऐसे कई वली हैं जिनकी औलादें जो हुए हैं वली हुए हैं जो मदारुल आलमीन के करम से हुए हैं। तो ये मदारुल आलमीन का करम है। तो दोस्तों ऐसा अकीदा बिल्कुल मत रखिए, अपने ईमान को सलामत रखिए, और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं हम तमाम लोगों की, तमाम मुसलमानों की,
اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے مولا حسنین کریمین مولا حسن مولا حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلے سے حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کے صدقے اور اس آستانے حضرت سید بدی الدین قطب المدار کے صدقے وسیلے سے تمام لوگوں کی جائز دعائیں قبول مقبول فرمائیں، تمام لوگوں کی جائز دعائیں قبول فرمائیں، تمام کی مرادیں پوری فرمائیں، اور خصوصاً بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے پروردگار ان پر رحم و کرم کی بارش فرمائے، ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور ان کے کھانے پینے کا انتظام فرمائے، اور مدار العالمین کے فیضان کرم سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، آمین یا رب العالمین الرحمن الرحیم۔ چلیے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا اور ویڈیو کو لائک شیئر۔ تو چلیے ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ دوستو۔